नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सिरात मुस्तक़ीम में आप सबको खुशामदीद। पिछले सबक में हमने पढ़ा था कि अल्लाह ताला फरमाते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुखातिब होते हुए कि जब इन मुनाफिकीन को, इन कफ़ार को अल्लाह के हुज़ूर सामने किया जाएगा, अल्लाह ताला इनसे पूछेगा बताओ क्या ये दिन यानी आखिरत का दिन हकीकत नहीं? वो कहेंगे कि क्यों नहीं, हमारे परवरदिगार की कसम। अल्लाह ताला फरमाएगा अच्छा फिर जो तुम इनकार करते थे अब उसके अज़ाब का मज़ा चखो। बिलाशुबा जिन लोगों ने अल्लाह से मुलाकात की हकीकत को झुटलाया वो नुकसान में रहे, हत्ता कि जब क़यामत अचानक इन्हें आ लेगी तो कहेंगे अफसोस, इस मामले में हमसे कैसी तकसीर हुई। इस वक्त तो अपने गुनाहों का बोझ अपनी पुश्तों पर लादे होंगे, देखो कैसा बुरा बोझ है जो वो उठाएंगे। ये दुनिया की ज़िंदगी तो महज एक खेल और तमाशा है और अल्लाह से डरने वालों के लिए आखिरत का घर ही बेहतर है। क्या तुम कुछ भी नहीं सोचते? फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुखातिब होते हुए, ए मोहम्मद हम जानते हैं कि इन लोगों की बातें आपको गमज़दा कर देती हैं, लेकिन ये ज़ालिम आपको नहीं झुटलाते बल्कि अल्लाह ताला की आयात के मुनकर हैं। आपसे पहले भी रसूलों को झुटलाया जा चुका है, तो जिन बातों में इन्हें झुटलाया गया इस पर उन्होंने सब्र किया, इन्हें ऐसा भी दिगी यहाँ तक कि इन्हें हमारी मदद पहुँच गई और अल्लाह के कलमात को कोई बदलने वाला नहीं और आपके पास रसूलों की ख़बरें तो आ ही रही हैं। और अगर इन काफिरों की बेतुहजी आप पर गिरां गुजरती है तो अगर आप ये कर सकें कि ज़मीन में कोई सुरंग तलाश करके या आसमान में सीढ़ी लगाकर इनके पास कोई मौजज़ा ले आएँ तो ऐसा कर देखें। और अगर अल्लाह चाहता तो ख़ुद भी इनको हिदायत पर इकट्ठा कर सकता था, मगर ये इसकी मशीयत नहीं, लिहाजा आप नादान मत बनिए। हमारा आज का सबक आयत नंबर 36 से लेकर आयत नंबर 40 तक है, तो आज का सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नमा यस्तजीबुल्लज़ीना यस्मऊन वल मौता यबअसुहुमुल्लाहु सुम्मा इलैहि युरजाऊन। बात तो वही लोग मानते हैं जो दिल के कानों से सुने, रहे मुर्दे तो अल्लाह इन्हें रोज़े क़यामत ज़िंदा करेगा, फिर वो इसी के हुज़ूर वापस लाए जाएंगे। यहाँ अल्लाह ताला हमें समझा रहे हैं कि जिन लोगों को हिदायत मतलूब होती है, जिन्हें हिदायत की प्यास होती है, शिद्दत होती है, वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों को गौर से सुनते हैं, हिदायत कबूल भी करते हैं। मगर जिन लोगों के दिल में अपनी ज़िद, हट दर्मी और इस वजह से जिनके दिल मर चुके हैं वो मौजज़ा देख कर भी ईमान नहीं लाएंगे। ये लोग जीते जी अपने इख्तियार से तो अल्लाह की तरफ रुजू करने वाले नहीं, अलबत्ता जब ये मर जाएंगे और अल्लाह इन्हें दोबारा ज़िंदा करेगा तब इन्हें इज़्तिरारी तौर पर अल्लाह के हुज़ूर पेश होना ही पड़ेगा। आयत नंबर 37। वक़ालू लौला नुज़्ज़िला अलैहि आयातुम मिर रब्बिही क़ुल इन्नल्लाहा क़ादिरुन अला अन युनज़्ज़िला आयातुम वलकिन्ना अक्सरहुम ला यअलमून। वो कहते हैं कि हम पर हमारे परवरदिगार की तरफ से कोई मौजज़ा क्यों नहीं उतारा गया। आप इन्हें कहिए कि मौजज़ा उतारने पर तो अल्लाह ही कादिर है, लेकिन बात यह है कि इनमें से अक्सर नादान हैं। ऐसे मौजज़े का मुतालबा करना जिससे इंसान को कामिल यकीन हो जाए नादानी की बात है। वजह यह है कि ये बात अल्लाह के दस्तूर के मुनाफी है, जैसे कि हमने पिछले लेक्चर में पढ़ा, और ऐसे जिबरी और इस्तरारी ईमान का कोई फ़ायदा भी नहीं है कि जब आपके सामने हकीकत हाल खुल गई है तब आपके ईमान लाने का क्या फ़ायदा। ईमान का मतलब वो होता है, ईमान का तकाज़ा वो होता है कि बिन देखे जो रसूल कह रहा है उस पर ईमान ले आना। जैसे मौत के वक्त जब इंसान गैब के पर्दे उठने के बाद सब कुछ देख लेता है तो फिर इस वक्त इसके ईमान लाने का कुछ फ़ायदा नहीं है। उसके जो एक पर्पस है ईमान का, जो एक जिसे एसेंस कहते हैं, वही जो है वो स्पॉइल हो जाती है, उसका कोई फ़ायदा नहीं रहता। आयत नंबर 38। वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्दि वला ताइरिन यतीरु बिजनाहिही इल्ला उमामुन अमसालुकुम मा फर्रतना फिल किताबि मिन शैइन सम्मा इला रब्बिहिम युहशरून। ज़मीन में जितने भी चलने वाले जानवर हैं और जितने भी अपने बाजुओं से उड़ने वाले परिंदे हैं
وہ سب تمہاری ہی طرح کی انواع ہیں، ہم نے ان کی بھی تقدیر لکھنے میں کوئی دقیقہ فروگزاشت نہیں کیا۔ پھر یہ سب اپنے پروردگار کے حضور اکٹھے کیے جائیں گے، یعنی سب جانداروں کو، خواہ وہ حشرات ہوں، پرندے ہوں، چرند ہوں، اللہ کی طرف سے وحی ہوتی ہے جیسے تمہیں ہوتی ہے، اور یہ سب انواع اللہ کے قوانین کی پابند ہیں اور اپنے فطری حدود سے تجاوز نہیں کرتی، نہ ہی کر سکتی ہیں۔ ان سب جانداروں کو وحی کے ذریعے وہ علوم سکھائے جاتے ہیں جو ان کی نواح کے لیے اور ان کی نوع کی بقا کے لیے کارآمد اور ضروری ہوتے ہیں، اور ان چیزوں سے منع کیا جاتا ہے جو ان کے لیے مضر ہیں۔ مثلاً گائے، بھینس، بھیڑ، بکری وغیرہ پر حرام ہے کہ وہ گوشت کھائیں، اور اگر وہ اس جرم کا ارتکاب کریں گی تو اس کا انہیں ضرور نقصان پہنچے گا۔ اسی طرح شیر پر گھاس کھانا حرام اور گوشت کھانا فرض ہے، اس کا الٹ کرے گا تو سخت نقصان اٹھائے گا اور زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھے گا۔ شہد کی مکھیوں کو بذریعہ وحی سکھا دیا گیا ہے کہ وہ اس قسم کا گھر تیار کریں، پھر پھلوں پھولوں سے رس چوس کر شہد بنائیں اور بہرحال اپنی سردار مکھی کی اطاعت کریں۔ الغرض ہر نوع کی طرف وحی کی جاتی ہے اور اس کی شریعت جداگانہ ہے۔ اب انسان کو جو قوت ارادہ دی گئی ہے تو اس کے ساتھ اس میں آزمائشیں بھی ہیں۔ انسان کی بہتری اور نجات کی یہی صورت ہے کہ وہ کسی حسی معجزے کا مطالبہ کرنے کے بغیر اپنے عقل اور ارادہ سے کام لے اور اپنے آپ کو احکام الہی کے پابند بنا لے۔ اس آیت سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ جانوروں کا بھی قیامت کے دن حشر ہوگا۔ ان سے کفر و شرک اور ایمان و اعمال کا محاسبہ تو نہیں ہوگا، مگر جو ظلم کسی جانور نے دوسرے پر زیادتی سے کیا ہوگا اس کا بدلہ ضرور دلائے جائے گا، کیونکہ اتنی عقل انہیں تو بخشی گئی تھی۔ چنانچہ سیدنا ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن تم سے حقداروں کے حق ادا کروائے جائیں گے، حتیٰ کہ سینگ والی بکری سے بے سینگ والی بکری کا بدلہ دلوایا جائے گا، اور یہ مسلم کی حدیث ہے۔ آیت نمبر 39، وَالَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا صُمٌّ وَبُكْمٌ فِي الظُّلُمَاتِ مَن يَشَاءِ اللَّهُ يُضْلِلْهُ وَمَن يَشَاء يَجْعَلْهُ عَلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ۔ اور جن لوگوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا وہ بہرے اور گونگے ہیں جو اندھیروں میں ہیں کہ حق کو دیکھ کر بھی نہیں دیکھ سکتے۔ اللہ جسے چاہے اسے گمراہ کرتا ہے اور جس کے متعلق چاہتا ہے اسے راہ راست پر لگا دیتا ہے۔ اب جو لوگ اللہ کی آیات کو سن کر پڑھ کر بھی جھٹلا رہے ہیں، ان کی مثال یہاں اللہ تعالیٰ نے کسی گونگے بہرے شخص جو کہ گہرے اندھیروں میں ہو اس سے دی ہے۔ وہ اندھیروں کی وجہ سے خود کچھ دیکھ نہیں سکتا، بہرا ہونے کی وجہ سے ہدایت کی بات سن نہیں سکتا، اور گونگا ہونے کی وجہ سے حق کی بات کر نہیں سکتا، کسی سے پوچھ نہیں سکتا۔ ایسا شخص گمراہ نہیں ہوگا تو اور کیا ہوگا؟ ہاں، اگر کوئی شخص اپنا رویہ بدل لے اور اللہ تعالیٰ کی آیات میں غور کرنا شروع کر دے تو پھر اللہ تعالیٰ اسے سیدھی راہ دکھلا ہی دیتا ہے۔ آیت نمبر 40، قُلْ أَرَأَيْتَكُمْ إِنْ أَتَاكُمْ عَذَابُ اللَّهِ أَوْ أَتَتْكُمُ السَّاعَةُ أَغَيْرَ اللَّهِ تَدْعُونَ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ۔ آپ ان سے کہیے، بھلا دیکھو تو اگر تمہیں اللہ کا عذاب آ جائے یا قیامت کی گھڑی آ پہنچے تو اس وقت تم اللہ کے سوا کسی دوسرے کو پکارو گے؟ بولو اگر تم سچے ہو۔ اللہ تعالیٰ یہاں ایک قسم کا ان کو چیلنج کریں، نہ صرف کفار کو، منافقین کو، بلکہ ہمیں بھی، کہ اگر قیامت کی گھڑی آ جاتی ہے، ہم ایزیوم کر لیتے ہیں، اپنے دماغ میں وہ سارا امیجن کر لیتے ہیں، اس وقت کیا ہم اللہ کے سوا کسی دوسرے کو پکارنے کے قابل ہوں گے؟ نہیں۔ اللہ تعالیٰ یہاں چیلنج کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ تم اللہ کے سوا کسی اور کو نہیں پکار سکو گے، بولو اگر تم سچے ہو۔ تو ہمارا آج کا سبق یہیں تک تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک کے احکامات پر ہمیں عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہمیں ہدایت دے کہ جس کے بعد گمراہی نہ ہو۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔